अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जामी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन सुमा आमीन। जी देखें कि लाइबा का जो कुछ भी हुआ आप लोगों के सामने है, सही सच्ची बात है, ये झूठी बात है, कंटेंट के लिए बनाया गया या कुछ भी। जिस चीज़ को हम लोगों ने देखा नहीं है उस पर बात भी करना हमारा बनता नहीं है, क्योंकि बहरहाल हम लोग मुसलमान हैं और हम लोग झूठा नहीं कंटेंट बनाते हैं और नहीं झूठ बोलकर किसी को बदनाम करने की कोशिश करते हैं। कल मैंने बात की लेकिन मेरी बात सही तरह से मैं ना कर पाई थी क्योंकि मुझे बहुत जल्दी थी और इस वजह से मैंने शॉर्ट वीडियो बनाई थी। तो आज मेरा इरादा है कि मैं इन लोगों के लिए अच्छी तरह से बात करूं, आप लोगों की समझ में भी आए और इन लोगों की समझ में भी आए। लेकिन ये बात है कि भैंस के आगे बीन बजाने वाला है कि जितनी भी कर लो लेकिन वो सुनेगी नहीं। इसी तरह इनकी अकल पे पर्दे बंधे पड़े हुए हैं और आंखों में पट्टी बंधी हुई है लालच की और हवस की। जो औरत दूसरों के लिए कहती है कि वो चंद व्यूज की खातिर इस तरह करे, अल्लाह पाक उनको हदायत दे। और अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह पाक ने हदायत दी हुई है। इसी वजह से लिमिट में रहकर मैं रिएक्शन करती हूँ। मेरा रिएक्शन ऐसा नहीं है कि मैं जलील किसी को करूं और ना मुझे इसका अल्लाह पाक ने हक दिया है। लेकिन जो बात कहने की है वो तो मैं कहूँगी, चाहे जितनी मर्जी किसी को तकलीफ होती है वो होती रहे, मुझे अपने अल्लाह पाक को जवाब देना है, किसी इंसान को जवाब नहीं देना है। तो मजीद आगे चल के बातें होंगी, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोगों ने एंड तक वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, शेयर और बेल आइकन को ऑल कैप्शन पे लाजमी प्रेस कर दें। सबसे पहले मैं सोनिया के हवाले से ये कहना चाहूंगी कि मैडम आज आपकी बहन आई थी और आप अपनी बहन के साथ जो भी बातें कर रही थी, जिस तरह आपने अपनी बहन की इंसल्ट की वो भी वीडियो में की, सोशल मीडिया के सामने की। अगर आप बैक कैमरा करती तो हमारे तो फरिश्तों को भी पता नहीं होता कि क्या बात हुई है, क्या नहीं हुई है, उन लोगों के दरमियान क्या बात हुई है, दोनों बहनों के दरमियान। जब आप छोटी छोटी बातें सोशल मीडिया पे शेयर करेंगी, फिर यहाँ से रिएक्शन वाले क्या, जो देखने वाले हैं वो भी इन बातों को पिक करेंगे और पिक करके फिर वो आपकी वीडियो में कमेंट भी करेंगे और फिर रिएक्शन वाले आप पे रिएक्शन भी देंगे। जब आप लोगों ने वो कहते हैं ना ओखली में सर दिया तो औलों से क्या डरना, तो फिर जब आप लोग सोशल मीडिया पे आ गए हो हर चीज को आप लोगों को फेस करना पड़ेगा। ये नहीं है कि सिर्फ सोशल मीडिया पे आप लोग व्लॉग्स अपलोड करने से बहुत ही ज्यादा आप लोग सेलिब्रिटीज बन जाओगे। हर नहीं, आप लोग भी गांव के रहने वाले हैं, पंजाबी, और हम लोग भी गांव के रहने वाले हैं और मैं इसी वजह से आप लोगों पे रिएक्शन करती हूँ। मुझे कोई भी शौक नहीं है कि आप लोगों का नाम ले लेकर मैं यहाँ पे बात करूँ। अगर मैं किसी और टॉपिक पे बात करूँ तो मेरे व्यूज अच्छे आएंगे। आप लोगों को इतना ज्यादा देखता भी कोई नहीं है और न ही इतने ज्यादा फेमस है आप लोग। अपनी आउट पटांग हरकतों से आप लोग ये समझते होंगे कि मैं बहुत ही बड़ी हीरोइन बन गई हूँ, मैं बहुत ही बड़ी फेमस हो गई हूँ। तो ये आपकी भूल है मैडम। जब से तुम्हारी शादी हुई है तब से ही तुम्हारे लिए मैंने अच्छे अल्फाज बोले। मेरे तमाम देखने वाले और तुम्हारे भी ऑडियंस इस बात की गवाही देंगे। सच्चा पक्का मुसलमान दूसरे बंदे की गवाही देगा कि हाँ जी इसने आज तक आपके खिलाफ कोई बात नहीं की। लेकिन जिस तरह की तुम हरकतें करती हो, कहना तो नहीं चाहिए लेकिन कहना पड़ता है। जो आप लोगों को दिखाती हो, नहीं खाना पकाने का आप लोगों को है कोई तरीका, नहीं सफाई का तरीका है, नहीं आप लोग नमाज पढ़ते हो और नहीं कोई अल्लाह पाक के नेक कामों में आप लोग शामिल होते हो। बल्कि उठ के 9 बजे 8 बजे आप जब उठती हो तब आप लोगों का सूरज उधर से तुलू हो रहा होता है और आप लोग कहते हो कि अभी हमने नमाज पढ़ी। हालांकि नमाज का टाइम जो होता है ना, अभी गर्मियों में नमाज का टाइम होता है 4:15 बजे तक, इतने में अजान हो जाती है। मैं तो 4:30 बजे तक नमाज फजर की पढ़ती होती हूँ। लेकिन आप लोग तब पढ़ते हो ना जब परिंदे भी घोंसलों से उड़ान भर चुके होते। दूसरी बात कि आज जिस तरह से ये बातें कर रही थी, अपने शोर को कह रही थी, अवैस अचानक आ गए अपनी जी वैल्यू बढ़ाने के लिए। लेकिन अवैस भाई ने 2 मिनट में इसकी वैल्यू की ऐसी कर दी। उन्होंने कहा कि तुम्हें तो क्या अब दरवाजे से तुम ऐसे तांगा जंगी तो नहीं करोगी ना, क्योंकि ये सोशल मीडिया का दौर है। आजकल व्हाट्सएप पे इंसान कॉल भी कर सकता है, बता भी सकता है और कह भी सकता है कि मैं अपनी बीवी को लेने के लिए आ रहा हूँ। तो ये सोनिया के तो मुंह पे बात लगी।
اور اس کے بعد اس نے کہا کہ اس نے کہا مجھے مس کیا، تو اویس بھائی نے کہا کہ مس میں کہاں کرتا، میں اپنے کاموں میں بزی رہا، میرے اس طرح سے یہ دن گزر گئے۔ اسی طرح یہ پہلے عورت کرتی تھی، جب وسیم کے گھر تھی تب بھی یہ عورت اس طرح سے کرتی تھی، یہ اپنے ماں باپ کے گھر اتنی آتی نہیں تھی۔ نجمہ چلو جیسے بھی آتی ہے، کھانے کے لیے آتی ہے، جس طرح سے بھی جو بھی بات ہو، لیکن بہرحال نجمہ اپنے ماں باپ کے خبر وغیرہ تو رکھتی ہے نا۔ اب اس کے اندازہ آپ لوگ اس بات سے لگا سکتے ہیں، میں کوئی جھوٹ نہیں بول رہی ہوں، اس نے ایک بار بھی اپنی بہن لائبہ سے بات نہیں کی۔ لائبہ کی حالت آپ لوگوں کے سامنے ہے، چاہے یہ فاطمہ نام بھی چینج کر رہے ہیں، لیکن جو لکھا ہوا نام ہے نا، جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس کا نام جب یونین کونسل میں لکھایا جاتا ہے، جب رجسٹر ہوتا ہے نا، اسی نام سے نا انسان جب قیامت والے دن اسی نام سے اٹھایا جائے گا، اور لائبہ کا نام وہی ہے جو اس کا رجسٹر ہوا ہے، اور میں تو لائبہ ہی کہوں گی۔ تو لائبہ سے اس نے ایک منٹ بات نہیں کی، اس کو پتا تھا کہ میری ماں عمرہ کرنے کے لیے گئی ہوئی ہے، میری بہن کی یہ کنڈیشن ہے، لیکن اس نے کوئی اپنی بہن سے بات نہیں کی، نہ ہی چھوٹے بچوں سے کی۔ آج رمسا جس طرح سے کہہ رہی تھی نا کہ ہمارے بچے سکول جاتے ہیں، اللہ کے بندو آپ تو مرنے والے کو ابھی کنٹینٹ بنا لیتے ہو، تو یہ بچے جب سکول جاتے ہیں آپ لوگ وہ نہ بناؤ، آپ بچوں کو ناشتہ دو، وہ لوگوں کے سامنے اچھے بننے کے لیے آپ لوگ وہ نہ دکھاؤ۔ ملک شیک کے نام پر ہم لوگوں نے کہا کہ بچوں کو آپ لوگ بنانا شیک، ایپل شیک اس طرح کے بنا کے دیا کریں۔ جب مینگو تھے، مینگو شیک کبھی نہیں دیکھا تھا کہ مینگو شیک بچوں کو پیتے ہو، حالانکہ گھر کا دودھ ان کا اپنا ہے، بھینس کا۔ اور اس کے علاوہ جب انہوں نے بنانا بنا کے دیا، بنانا کم تھا اور پانی زیادہ تھا۔ بنانا شیک ہوتا ہے کہ ملک میں ڈال کے اس کو بنانا پڑتا ہے، لیکن انہوں نے ایک تو اتنی زیادہ برف ڈالی اور وہ جگ برف سے ہی فل ہو گیا، برف کے پانی سے۔ اب بچوں نے خاک وہ پیا ہوگا، کیا اس کو آپ لوگ شیک بولیں گے، بنانا شیک بولیں گے آپ لوگ؟ جب آپ خود اپنے بچوں کی اس طرح سے کر رہے ہو، دیکھنے والوں کو تو ترس آتا ہے، کیونکہ جو جن کے اپنے بچے ہوتے ہیں نا، وہ دوسروں کے بچوں کو دیکھ کر وہی درد اپنے دل میں محسوس کرتا ہے۔ تو یہ تو آپ چیزیں دکھا سکتے ہو کہ ہم بچوں کو کھلا پلا رہے ہیں، حالانکہ یہ بچے جو ہے نا، یہ اپنے روزی روٹی کا خود ہی کر لیتے ہیں۔ اور پھر یہ اتنی عقل مند ہیں کہ سب بات جانتی ہے، یہ کہتی ہے میں پڑھی لکھی ہوں، میں اسلام کے متعلق بھی جانتی ہوں۔ دوسری بات ہے کہ یہ جو بیری کا درخت ہوتا ہے نا، یہ سدرۃ المنتہا میں ہے۔ سمجھنے والے، سوچنے والے اور جو اسلام کا نالج رکھنے والے، ان کو پتا ہوگا سدرۃ المنتہا کیا چیز ہے۔ وہاں پر بیری کا درخت ہے، اور بیری کا جو درخت ہوتا ہے نا، وہ بہت ہی اچھا ہوتا ہے۔ کس نے کہا کہ وہ نوست اس کے گھر میں ہوتی ہے؟ ان لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ یہ برکت والا درخت ہوتا ہے، گھر میں لگائیں، جو پھل دار درخت ہوتا ہے۔ یہ لوگوں سے پوچھیں گی، آپ بتائیں کاٹ دیں، کیا کریں، کس طرح سے کریں؟ بہرحال اس پہ کچھ نہیں آ رہا ہے۔ آپ لوگ نماز پڑھا کرو 5 وقت کی، آپ لوگ تلاوت کیا کرو، یا سورۃ رحمان آپ اپنے گھر میں چلایا کرو۔ اس طرح سے شیطان بھی اور جو خلائی مخلوق ہوتی ہے نا، وہ بھی گھر سے بھاگتی ہیں۔ دوسری بات ہے کہ کل لائبہ کے سر پہ پٹی بندی ہوتی ہے، اور آج وہ اس کی پٹی اتر گئی ہے۔ کل جس طرح سے اس کا اور زخمی تھا، ایک دم سے وہ بھی ٹھیک ہو گیا ہے۔ بہرحال وہ کیئر والی بچی ہے، اس کی کیئر کیا کرو۔ اور رمشا کو کیوں زیادہ اتنا گھمنڈ ہوتا ہے، اور کیوں بدتمیزی کرتی ہو آپ لوگ؟ لوگوں کی وجہ سے آپ لوگ ہی آپ لوگوں کو ویوز دیتے ہیں، لوگوں سے ہی آپ لوگ بدتمیزی کرتی ہو۔ ہر روز تمہیں اپنے میکے جانے کا بخار ہوتا ہے۔ سونیا ادھر سے اپنے سسرال سے میکے نہیں آ سکتی ہے، لیکن اس کی جو بابی ہے نا، اس نے ٹھیکہ لیے رکھا ہوا ہے اپنے شور کو لے کر، کبھی ادھر چلی گی کبھی ادھر چلی گی، گھر کا ہوش ہی نہیں ہے، جوان ہوتی بچیاں ہیں۔ اور ایک بات، خدا را سماویہ کو آپ لوگ میک اپ نہ کروایا کرو۔ 15-16 سال کی بچی ہے، وہ چھوٹی بچی ہے، اس کو کس کو نمائش آپ لوگوں نے کروانی ہے؟ کس وجہ سے اس کو میک اپ کروا کے ویڈیو کے سامنے لے کر آتی ہو؟ ایک تو آپ لوگوں نے اس کی پڑھائی چھوڑوا دی، سب لوگ سے یہی کہتے ہیں کہ سماویہ نے اسکول چھوڑ دیا ہے، کاموں کی وجہ سے اس کا اسکول کو چھڑوا دیا گیا، کیونکہ جو اس کی دوسری ماں ہے، اس کو تو اپنے آگے پیچھے پھرنے سے فرصت ہی نہیں ہے۔ وہ گھر میں ٹکے گی تو گھر کے کام کرے گی نا، اور اس بچی کے سر پر ساری ذمہ داریاں انہوں نے ڈال دی ہیں، پھر اس کو تیار کروا کے اس کو اور زیادہ ہائی لائٹ یہ کرتے ہیں۔ خدا کا سوال ہے، بن ماں کی بچی ہے، اور آپ لوگ بچوں پہ خاص توجہ کریں۔ اس طرح سے بچیاں اگر کریں گی نا تو وہ باغی ہو جاتی ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہے، نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔